अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आपके फीडबैक का बहुत बहुत शुक्रिया। आपके फीडबैक से बहुत हौसला अफजाई मिलती है। आज का मौजू भी बहुत ही अहम मौजू है, बहुत इम्पोर्टेंट टॉपिक है। हम जो भी काम करते हैं, क्या हर अमल का सबूत कुरान और हदीस से देना ज़रूरी है? घड़ी हाथ में बांधना, मोबाइल का इस्तेमाल, पंखे का इस्तेमाल वगैरह जो जदीद इजादात हैं, जो रसूलुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़माने में नहीं थी, वो क्यों जायज़ या नाजायज़ हैं, जबकि कुरान और हदीस में इनका कोई ज़िक्र नहीं? और ये बिदअत क्या होती है? एक सुन्नत या बिदअत में कैसे फ़र्क पता चलेगा? ये बहुत अहम मौज़ूआत हैं जो हर मुसलमान के लिए जानना बहुत ज़रूरी है। इस बात को समझने के लिए एक बुनियादी उसूल को जानना बहुत ज़रूरी है। ये एक आम फ़हम, कॉमन सेंस और असूल फ़िक़्ह का असूल है। वो असूल ये है कि हम जो भी काम करते हैं इंसान होने की हैसियत से या मुसलमान होने की हैसियत से, उसकी दो किस्में हैं। एक है वो काम जो इंसान अपनी ज़रूरत के तहत करता है, चाहे वो मुसलमान हो या गैर मुस्लिम हो। खाना पीना, लिबास पहनना, गाड़ी का चलाना, मोबाइल का इस्तेमाल वगैरह, ये हर इंसान करता है, चाहे वो मुसलमान हो या गैर मुस्लिम। इसको हम आसान अल्फाज में इसे नाम दे देते हैं अफ़आल हिस्सिया, यानी जो इंसान अपनी हिस्स, अपनी ज़रूरत के तहत करता है। दूसरे वो काम हैं कि जो हम इस्लाम या दीन की वजह से करते हैं, और हम उसको सवाब की नीयत से और ये समझ के करते हैं कि ये अल्लाह और उसके रसूल का हुक्म है। इसको अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मशरूअ किया है, यानी शरीयत का हिस्सा बनाया है। ऐसे कामों को हम अफ़आल शरइया कहेंगे, यानी वो काम जो शरीयत ने वो इंट्रोड्यूस कराए हैं, जैसे नमाज पढ़ना, रोज़ा, ज़कात, हज वगैरह। अब इन दोनों किस्मों को एक ही परड़े में आप रख के नहीं देख सकते। अफ़आल हिस्सिया यानी वो काम जो हम अपनी इंसान की एक ज़रूरत के तहत करते हैं, उसके अंदर असूल ये है, असूल फ़िक़्ह का असूल भी यही है कि वो तब तक जायज़ होंगे जब तक कि उनके नाजायज़ होने की कोई दलील कुरान और हदीस से न मिल जाए। यानी सराहतन कुरान और हदीस में तो ज़ाहिर-सी बात है उनके नाजायज़ होने का नहीं लिखा होगा, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में वो चीज़ें नहीं थी। यानी इस्लाम के किसी असूल से वो अमल मुतआरिज़, टकराव न कर रहा हो, उसके अगेंस्ट न जा रहा हो, उसके खिलाफ न जा रहा हो। लिहाजा अगर एक बंदे ने हाथ पे घड़ी बांधी है और दूसरा कोई इससे पूछता है कि घड़ी बांधना किस हदीस से या कुरान की किस आयत से साबित है, तो ये सवाल बिल्कुल गलत है, क्योंकि ये काम, ये शख्स हाथ पे घड़ी बांधना किसी इस्लाम या शरीयत के हुक्म की वजह से नहीं, बल्कि अपनी एक ज़रूरत के तहत कर रहा है। तो जो जिससे पूछा गया है, वो जवाब में ये कहेगा कि आप किसी कुरान की आयत या किसी हदीस मुबारका से इसको नाजायज़ साबित कर सकते हैं? अगर ऐसा नहीं है, तो ये अमल जायज़ है। अफ़आल हिस्सिया के अंदर असल जवाज़ है, यानी वो बुनियादी तौर पे खुद जायज़ होगा तब तक, जब तक कि किसी कुरान की आयत या हदीस मुबारका से उसके नाजायज़ होने का सबूत न मिल जाए। लेकिन जो अफ़आल शरइया हैं, जिनको हम दीन या बल्कि इस्लाम की तरफ से मशरूअ और इस्लाम की तरफ से इंट्रोड्यूस्ड चीज़ें समझते हैं, जैसे नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात, इसके अंदर तब तक कोई अमल मशरूअ नहीं होगा, तब तक कोई अमल शरीयत का हिस्सा या इस्लाम नहीं समझा जाएगा, जब तक कि कुरान और हदीस से उसको करने और उसी तरह करने का सबूत न मिल जाए। मसलन एक बंदा 6 नमाज़ें पढ़ना चाहता है। जी, मैं दिन रात में 5 फ़र्ज़ नमाज़ें हैं, मैं 6 या 7 या 10 नमाज़ें पढ़ता हूँ और सबको फ़र्ज़ समझता हूँ। हर एक के लिए अज़ान दूँगा। कोई उससे पूछेगा, भई इस्लाम में तो 5 नमाज़ों का ज़िक्र है। वो कहेगा कि यार किसी हदीस में मना तो नहीं किया गया, किसी कुरान की आयत में इस तरह मना तो नहीं किया गया, तो मैं क्यों ना पढ़ूँ? तो उसे कहा जाएगा कि इस्लाम के अंदर जो काम आप इस्लाम की का हिस्सा, शरीयत का हिस्सा समझ के करेंगे, उसके लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान में फैसला सुना दिया है कि अल-यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना। ये जब आखिरी हज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे थे, उस वक़्त ये कुरान की आयत नाज़िल हुई थी, और इसमें ये ऐलान कर दिया था कि आज दीन को मुकम्मल कर दिया गया है। अल्लाह ने अपनी नेमत को मुकम्मल कर दिया और इस्लाम को तुम्हारे लिए दीन मुकर्रर कर दिया। इसके बाद इस्लाम के अंदर न तो कोई चीज़ का इज़ाफ़ा किया जा सकेगा बतौर इस्लाम का हुक्म, और न किसी चीज़ के अंदर तब्दीली आ सकेगी, उन मामलात में जो कुरान और हदीस में ज़िक्र हो चुके हैं।
لہٰذا نماز بالکل اسی طرح پڑھنی ہوگی جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلائی، اذان ویسے ہی دینی ہوگی جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اذان دی جاتی تھی، روزہ، زکوٰۃ، ہر عمل کو بالکل من و عن ویسے ہی کرنا ہوگا جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہوتا تھا۔ اگر کوئی بھی انسان اس میں ذرا برابر، رتی برابر تبدیلی کرے گا تو وہ دین نہیں سمجھا جائے گا، اس کو ہم بدعت کہہ سکتے ہیں، دین میں اضافہ کا نام دے سکتے ہیں۔ خیر، اب جو خلاصہ نکلا کہ جو کام انسان اپنی ضرورت کے تحت کرے اور اسلام کی طرف سے انٹروڈیوسڈ نہ سمجھے، اس کو مشروع نہ سمجھے، اس کے اندر تب تک وہ کام جائز ہوگا جب تک کہ اس کے ناجائز ہونے کی دلیل نہ ملے۔ جیسا کہ اب جدید ایجادات میں اگر فلم میں دیکھنے سے علماء منع کرتے ہیں اور اس کو ناجائز سمجھتے ہیں تو اس کے اندر وجوہات یہ ہیں کہ اس میں نامحرم کی تصویر آتی ہے، نامحرم کو دیکھنا ناجائز کام ہے، اس کے اندر موسیقی آتی ہے تو موسیقی سننا ناجائز اور حرام ہے۔ ان علتوں، ان دلائل کی وجہ سے اس عمل کو صحیح نہیں کہا گیا۔ تو یہ نہیں کہ یہ چیز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھی اور وہاں سے کوئی دلیل آئی ہے، بلکہ اس کے اندر جو چیزیں ہیں وہ قرآن و حدیث کے اصولوں سے متعارض ہیں، ان سے کانفلکٹ آتا ہے۔ اور جو کام ہم شریعت سمجھ کے کریں گے اس کے اندر ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ وہ من و عن ویسا ہی ہونا چاہیے جیسے اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ کام بتلایا ہے۔ لہٰذا اگر کوئی دین کے اندر کسی بھی طرح کی تبدیلی کرتا ہے، بہت ساری ایسی چیزیں ہیں، اگر میں کچھ چیزوں کا نام لوں گا تو ایک مسلکی اختلاف پیدا ہو جائے گا، یہ میں آپ پہ چھوڑتا ہوں۔ آپ کسی بھی عمل کو دیکھیں تو یہ دیکھیں اس کا کہ کیا وہ عمل سنت ہے یا بدعت، اس کا معیار یہ ہے کہ اگر وہ قرآن و حدیث سے ثابت ہے اور اسی طریقے سے من و عن بالکل ویسا ہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود کیا یا کرنے کا حکم دیا، قرآن کی کسی آیت سے اس کو کرنے کا اسی طرح حکم ہے، تو وہ سنت ہے اور وہ پوری دنیا میں اسی طریقے سے ہو رہا ہوگا۔ لیکن بدعت کیا ہوگی کہ اس کا نہ تو قرآن و حدیث سے اس طریقے سے کرنے کا ثبوت ہوگا، بلکہ وہ ہر بندہ اپنی مرضی سے کر رہا ہوگا۔ اب بہت سارے ایسے بدعت کے کام ہیں کہ جو ایک شہر والے ایک طرح کر رہے ہیں، دوسرے شہر میں جائیں وہی بدعت کا کام بالکل کسی ایڈوانس لیول تک پہنچ کے کچھ اور ہی خرافات کی شکل اختیار کر گیا ہے۔ تو بدعات سے بچنا ہے، سنت کو اختیار کرنا ہے، اور اس جو الجھاؤ ہے کہ کون سا عمل میں کس عمل میں قرآن و حدیث کی دلیل مانگی جائے گی، کس میں نہیں مانگی جائے گی، اس کو بھی آپ اپنے ذہن میں ذہن نشین کر لیں کہ اگر آپ کسی کام کو دین اور شریعت کا حصہ سمجھ کے اور ثواب کی نیت سے کرتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ اس کے کرنے پر ثواب اور نہ کرنے پہ گناہ ہوگا، تو اس کے وجود کی دلیل یعنی اس کو ثابت کرنے کی دلیل قرآن و حدیث سے مانگی جائے گی۔ لیکن اگر آپ کوئی عمل اس طرح کر رہے ہیں کہ جس کو آپ دین کا حصہ نہیں، اپنی ضرورت کے تحت اپنی کسی نیڈ کے لیے کر رہے ہیں، جیسے جہاز ہے آج کل ہم استعمال کرتے ہیں، گاڑیوں کا استعمال کرتے ہیں، تو یہ عمل تب تک جائز رہے گا جب تک کہ کسی قرآن و حدیث کے اصول سے یہ ٹکراؤ، اس کا کنفلکٹ نہ آئے، تب تک اس عمل کو ہم جائز سمجھیں گے۔ تو افعال حسیہ تب تک جائز ہیں جب تک کہ قرآن و حدیث سے ان کے ناجائز ہونے کا ثبوت نہ ملے، اور افعال شرعیہ تب تک ان کو کرنے کی اجازت نہیں، وہ غلط سمجھے جائیں گے جب تک کہ قرآن و حدیث سے اس کو ویسے ہی کرنے کا حکم نہ ثابت ہو جائے۔ اور سنت وہ کام ہے کہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خود کیا یا کہ اور اس کو کرنے کی ترغیب دی، اور بدعت وہ ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ویسے ہی نہیں کیا، لوگوں نے بعد میں آنے والوں نے وہ اپنی طرف سے گھڑ لیا اور اس کو بہت ضروری سمجھنے لگے، اور اب جو وہ کام ویسے نہیں کرتا اس کو بدعتی یا اس کو گمراہ یا اس کو دین سے نکلا ہوا یا اس کو اس پہ لعن طعن کرتے ہیں، تو وہ کام بدعت بن جاتا ہے۔ ہاں، اگر آپ کوئی عمل ایسا کرتے ہیں کہ ثواب کی نیت سے کر رہے ہیں، وہ من و عن ویسے ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تو نہیں ہے، لیکن وہ ایک انتظامی طور پہ ہے، جیسے مدرسہ۔ اب مدرسہ اس طرز میں، اور مدرسے کی جو کتابیں ہیں یہ اس طرز میں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں نہیں تھی، لیکن فرق یہ ہے کہ مدرسہ چلانے والے صرف ایک انتظامی تحت میں ایک ایڈمنسٹریٹو اور ایک ایجوکیشنل نیڈ کے تحت ایک سسٹم انہوں نے بنایا ہے۔ ان کا کہیں یہ نہیں کہنا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایسا ہی تھا، جو اس طرح کا مدرسہ نہیں چلائے گا وہ گناہ گار ہوگا، اور جو اس کے اندر یہ کتابیں نہیں پڑھائے گا وہ گناہ گار ہوگا۔ ان کا مقصد یہ جو کتابیں اب مدرسے میں پڑھائی جاتی ہیں، ان میں سے تو بہت ساری، یہ سب کی سب، ان میں سے تقریباً کوئی بھی ایسی کتاب نہیں ہے سوائے قرآن کریم کے کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، حتیٰ کہ بخاری اور مسلم بھی بعد میں لکھی گئی۔ تو یہ جو کتابیں پڑھائی جاتی ہیں، خصوصاً صرف و نحو کی جو عربی
کو सीखने के लिए है, ये तो सब एक एजुकेशनल नीड के तहत पढ़ाई जाती हैं। लेकिन वो काम जो हमारे यहाँ नमाज़ों से पहले, नमाज़ों के बाद, रोज़े से पहले, रोज़े के बाद, मय्यत में किसी की फौतगी या पैदाइश पे अजीब-अजीब किस्म के खुराफात हो रहे हैं, आप लोग सब जानते हैं। उनको के बारे में हम सबको ये सोचना चाहिए कि क्या अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी में बहुत सारे काम आजकल ऐसे किए जा रहे हैं कि जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में वही तारीखें आई, वही इवेंट्स आए, लेकिन उन इवेंट्स पे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई इस तरह का इवेंट ऑर्गेनाइज नहीं किया जो आजकल किया जाता है। चलो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद वालों ने किया होता, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और बाद में आने वाले सहाबा। किसी सहाबी से तो साबित होते ये इवेंट्स जो आजकल किए जाते हैं। वो आप जानते हैं बहुत सारे ऐसे इवेंट्स हैं कि जो आजकल हो रहे हैं कि जिनका हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी, सहाबा की ज़िंदगी में वो बार-बार आए, वही डेट्स आई हैं, लेकिन उन पे उन्होंने वो इवेंट्स ऑर्गेनाइज नहीं किए और उन चीज़ों को वैसे ही नहीं किया जैसा कि आजकल हो रहा है, और वो बढ़ती जा रही हैं, इनमें खुराफात बढ़ती जा रही हैं। इसलिए अल्लाह हमें दीन की समझ नसीब फरमाए और शैतान के जाल से बचाए, बिदअत से बचाए और अपने दीन पर सही तरह से अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलाग। अस्सलाम।